जी दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। मैं सरफराज सफ़ी हूँ और आप मेरा वीडियो लॉग देख रहे हैं। अभी 2-3 दिन पहले ही मैंने आपको अपने व्लॉग में बताया था कि मलक रियाज फिर से मुतहर्रिक है। उसके जो पाकिस्तान में गुर्गे मौजूद है ना, उनको चाबी दी गई है। यूं चल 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 फिर गेम करना। अब दो बड़े गुर्गे तो आप जानते ही हैं ना, जावेद चौधरी है, हमारे मुल्क के मारूफ एंकर, मारूफ यूट्यूबर, मारूफ कॉलमिस्ट। वो कहते हैं कि मेरी 90 की दहाई से मेरी दोस्ती है मलक रियाज के साथ। उसके लिए किताबें भी लिखी, उसके लिए कॉलम्स भी लिखते हैं। पता नहीं की करते उनके वास्ते, मलक रियाज वास्ते, और मलक रियाज भी उनके वास्ते बहुत छावां करता है ना। अह, दूसरा मुर्गा, वो जो हर जर्नलिस्ट कहता है मैंने बड़ा होके कामरान खान मिलना है, बनना है, कामरान खान बनना है मैंने। वो कामरान खान पूरा मुतहर्रिक है। और बात यही खत्म नहीं हुई, ये तो स्टोरी मैं सुना चुका हूं आपको 2-3 दिन पहले। एक बहुत अहम व्हाट्सएप मैसेज वायरल है मलक रियाज का इस वक्त। ये स्क्रीन पे मैं आपको दिखाऊंगा भी, ये आप देखेंगे। उस व्हाट्सएप को उर्दू में लिखा हुआ है, एक लंबा चौड़ा, और उसमें यही ताना दिया गया है अपना चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल सैयद आसिम मुनीर को कि आपने जो ये आईएसएफसी बनाई है ना, ये नहीं चलनी। क्यों नहीं चलनी, ये भी मैं बताता हूँ साफ साफ। और मलक रियाज मतलब ਉਹ आशिक जिमें लहू दे नाल नहीं लिखते, अपना खून कट के उसके साथ लेटर लिखते हैं, ये इसी तरह का लेटर है। चीखे मारता हुआ, दुहाई देता हुआ ये मैसेज है, और लंबा चौड़ा मैसेज है। और जना आसम मुनीर के सामने कुछ दरखास्तें रखी गई। ये पूरी तफसील बैरिया टाउन के हवाले से, और बैरिया टाउन कराची में काम पड़ रहा है इस वक्त फिर बड़ा। हाँ भाजी, ਉਹ ਮੈਂ ਤੇ ਦੱਸਿਆ ਸੀ ना कि आसिफ अली जरदारी सदर पाकिस्तान हो गए हैं। अब मलक रियाज के लिए मौजें कुछ ना कुछ तो होंगी। सारी तफसील बताता हूँ, लेकिन उससे पहले वो कोई नियाजुल्लाह नियाजी है और शेर अफजल मरवत है। आप जानते ही हैं शेर अफजल मरवत को, और दोनों ने बावा टंग ली ना कोर कमेटी के इजलास के विच कि आ जरा बाहर तू और तू आ बाहर। वो जो फिरदौस शमीम नहीं है कराची वाले, पीटीआई के, उन्होंने इनकी कोर कमेटी के इजलास में कह दिया कि शेर अफजल मरवत तू पार्टी का बेड़ा कर करने। 2-3 महीने लगाकर पार्टी का एक बयानिया बनाया जाता है, और आप शेर अफजल मरवत साहब आप एक ही दिन में उसे ठुस कर देते हैं। ऐसा बयान देते हैं कि उसका पट्ठा बह जाना है। सीधी बात है। इस पे शेर अफजल मरवत हो गए गर्म, और उधर से नियाजुल्ला न्याजी वो भाई भी गर्म हो गया। एक दूसरे के साथ उनकी मतलब वो लत्ते लेने लगे एक दूसरे को, और फिर एक मिनट च ना बावां टंग लेंदे है। मैं पहले भी दसिया सी, अली अमीन गंडापुर और ये जो कैसर है इनका, जो असद कैसर जो स्पीकर भी रहा कौमी असम्बली का, उनके दरमियान भी लड़ाई हुई थी पिशावर के एक इजलास में, इंडोर इजलास में, खुफिया इजलास में, और एक दूसरे को मारा था इन्होंने। ये भी मतलब ये ट्रू है। सच्ची सच्चियां गल्लां यार हुंदियां वा, सुन लिया करो। खैर, ये शेर अफजल मरवत के पीछे हाथ धो के पड़े हुए हैं, और शेर अफजल मरवत कहता है कि मैं कल्ला ही काफी हाँ। ओह, अपने लीडर की तरह वो कहता तो था मैं डट के खड़ा हूं, मैं कल्ला ही काफी हूं। तो शेर अफजल मरवत भी यही कह रहा है कि मैं कल्ला ही काफी हूं। कहता है कि आप में इतनी जरूरत होती तो सड़कों पे आप नजर आते। कोर कमेटी में साफ साफ वो सबको ताने देता है, मैं ही नजर आता हूं क्योंकि मैं डरता वरता नहीं हूं। वही जनाब परवेज मुशर्रफ का डायलॉग। और इसलिए नजर आता हूं कि मैं डरता वरता नहीं हूं, और सब अपनी अपनी इज्जत संभाल के रखें अपने पास। मुझ पर इल्जाम तराशी बंद करें, मैं जो कर रहा हूं मुझे करने दें। और दूसरे पासे एफ आई ए खिंची फिर दी है इन्होंने
شیر افضل مروت نے جو وہ مریم نواز شریف کے حوالے سے الزام لگایا تھا کہ اس نے $1 لاکھ کی پیمنٹ کر دی ہے اور میرے سر کی قیمت لگ گئی ہے اور یہ مجھے مار دیں گے، وہ علی خان جو تھا نا، وہ ایم این اے جس پر اس نے الزام دھرا کہ اس نے مجھے بتایا، وہ ایف آئی اے سے کھینچ رہی ہے کہ ادھر آنا بھائی ایم این اے صاحب، دس شیر افضل مروت جو کہندا وہ کہندا جی مینوں نہ پوچھو، شیر افضل مروت نوں پوچھو، انہوں کنے کہ اسی پبلک کر دے، میرا تے سورس پاکستان چ ہے ہی نہیں۔ یہ اگے چل کے انہاں گلاں دا رزلٹ جدوں تہاڈے سامنے آئے گا، ساڈے سامنے سارے دے، تو بھیانک ہوگا۔ سیدھی بات ہے، پچھلے دنوں ڈان اخبار نے کراچی سے ایک رپورٹ شائع کی، ایک سٹوری شائع کی، ایک خاتون جرنلسٹ کی طرف سے وہ سٹوری تھی کہ جب سے صدر آصف علی زرداری پریزیڈنسی میں ہیں اور پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت پھر سے سندھ میں بن گئی ہے، تو بحریہ ٹاؤن کے لیے آسانیاں ہو رہی ہیں اور قبضے پھر شروع ہو گئے۔ میں نے تو آپ کو صاف صاف بتایا کہ بحریہ ٹاؤن اتنے اکلا آئندہ ہی نہیں ہے ملک ریاض کا، آصف علی زرداری صاحب ہے نا، اور عبداللہ شاہ کا منڈا ہے نا مراد علی شاہ، تو ملک ریاض کو اکیلے کو 16,000 ایکڑ سے بڑھ کر 2,000 ایکڑ سے آگے جب بات جاتی ہے تو پھر پتہ تو چلتا ہے گوٹھیں کیسے خالی کروانی ہیں، کس پولیس آفیسر کی ڈیوٹی لگانی ہے، کن مچھیروں کو کہاں بھگانا ہے، کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا، اور بحریہ ٹاؤن کے لیے مزید سپیس، مزید زمینیں خالی کروانی ہے۔ یہ سلسلہ پھر سے شروع ہو گیا ہے۔ ملک ریاض کا جو لیٹر آیا ہے واٹس ایپ پر جو وائرل ہو رہا ہے بہت سارا، اس میں ہاڑے ہیں، اس میں تانے ہیں، اس میں التجائیں ہیں، اس میں منتیں ہیں، اس میں سماجت ہے، اس میں پتہ نہیں کیا کیا ہے، اور کیسے کیسے، مطلب بس ملک صاحب رو رو کے اپنے لہو نال وہ لکھتے رہے لیٹر۔ ظاہر ہے ملک ریاض تو نہیں لکھ سکتے نا، جان پتہ ہی ہے نا، 333 نمبر لے کے وہ بندہ پاس ہویا سی میٹرک دے وچوں کئی سپلیاں دے بعد، وہ تو نہیں لکھ سکتے اس روانی سے جو ان کے لیے کالم لکھتے رہے ہیں۔ ظاہر انہوں نے کام پایا نا۔ خیر، وہ واٹس ایپ پہ موجود ہے، واٹس ایپ گروپوں میں، اگر آپ مطلب کرنٹ افیئرس کے گروپوں میں ہیں واٹس ایپ کے، تو آپ کو وہ لیٹر مل جائے گا کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی گروپ میں۔ ادروائز میں یہ تو آپ کو دکھا ہی رہا ہوں جس میں ملک ریاض نے کہا ہے کہ چیف صاحب، چیف آف آرمی سٹاف صاحب، بات یہ ہے کہ آپ نے جو یہ ایس آئی ایف سی بنائی ہے نا، یہ نہیں چلنی، اس لیے کہ جب یہاں کا سرمایہ کار در در کی ٹھوکریں کھائے گا، ذلیل ہوگا، تو باہر سے سرمایہ دار پاکستان بھلا کیوں آئے گا؟ آپ جانتے ہیں نا کہ وہ ایک بڑی پلاننگ ہے جنرل سید آصم منیر کی، ایک بڑا ویژن ہے ان کا کہ ہم نے زراعت، معدنیات، ٹیکنالوجی اور دیگر شعبوں میں باہر سے بھاری انویسٹمنٹ لے کے آنی ہے۔ اس سلسلے میں ہم نے فیسیلیٹیٹ بھی کرنا ہے سرمایہ کاروں کو جو باہر سے پاکستان میں سرمایہ کاری کریں گے، اور ہم نے ان کو ہر طرح کی سہولیات دینی ہے، اور 1 ونڈو آپریشن ہوگا۔ اوئی راتی جڑی میں گل کردا سی منموہن سنگھ والی کہ نو لائسنس اور نو پرمٹ والا یہ معاملہ ہوگا، 1 ونڈو پہ ان سرمایہ کاروں کے، ان سرمایہ داروں کے معاملات، مسائل حل ہوں گے، اور انہیں کھلی چھٹی ہوگی کہ آپ نے ریکارڈ مطلب معدنیات کے چکر میں جانا ہے، کول ڈھونڈنا ہے، سونا ڈھونڈنا ہے، چاندی ڈھونڈنی ہے، تانبا ڈھونڈنا ہے، گیس نکالنی ہے، پیٹرول نکالنا ہے، پاکستان میں کیا کرنا ہے اب وہ کریں۔ جنہوں نے جن کے پاس زراعت میں جن کا انٹرسٹ ہے انہیں اس پاسے لا دیتا جاوے گا، اور جو آئی ٹی کی دنیا کے لوگ آئیں گے پاکستان میں بھاری سرمایہ لے کر، ان کے لیے آئی ٹی سٹی بنا دیے جائیں گے۔ مریم نواز شریف نے تو شروع بھی کر دیے ہیں پنجاب میں، آپ جانتی ہیں۔ یہ ملک ریاض کہہ رہا ہے کہ یہ نہیں چلنا، باہر سے سرمایہ دار نہیں آئے گا، کیونکہ وہ دیکھے گا کہ اتنی بڑی امپائر بحریہ ٹاؤن کے نام سے ایک بندے نے زیرو سے شروع کی، ایک کلرک نے، ایک سڑکوں پہ لک ڈالنے والے بندے نے، ایک جیل روڈ لاہور پر شرابیوں کو
जाम बना के देने वाले बंदे ने एक बहरिया टाउन नाम से एक बड़ा प्रोजेक्ट यहाँ शुरू किया, जो शहर शहर फैल गया। उसने लाखों लोगों को रोजगार दिया और लाखों लोगों को उसने दौलतमंद बनाया और बहुत सारा पैसा दिया प्लाटों के इवज। उठ वो वार्ड देता है इस सरकार ने ना, और रियासत ने, यूं कह ले। जब वो हमारा हशर देखेंगे बाहर के सरमायादार, तो वो पाकिस्तान नहीं आएंगे कि इन्होंने तो अपने नहीं छोड़े, बहरे जुल्मात में दौड़ा दिए घोड़े इन्होंने, तो साढ़े नाल की होएगा। इसलिए मलिक रियाज ने ये फतवा फरमाया है कि जन्नत साहब आपका ये मंसूबा नहीं चलेगा, अगर ये मंसूबा चलाना है तो मेरे बंदे भूखे मर गया जे। बहरिया टाउन के मुलाजमीन को तनख्वाहें नहीं मिल रही, हमारे अकाउंट्स मुंजमद है, हम वहां से पैसा नहीं निकाल रहे। लाखों लोग जुड़े हुए हैं बहरिया टाउन के साथ, उन्होंने पैसे नहीं मिलते, उन्होंने तनख्वाहां नहीं मिलदियां, उन्होंने घर के चूल्हे ठंडे हो गए। बहरिया टाउन का बिजनेस ठप है, और जो प्रॉपर्टी के बिजनेस में बहरिया टाउन में इंटरेस्टेड पार्टीज थी वो बर्बाद हो गई हैं। हुण बस कर दे, बस कर दे, बस कर दे, मतलब यूं कह रहे हैं। ये इस लेटर में सब कुछ ये है। और मैंने वापस आन दे, असल गल तो है ना। और उसमें ये एक बड़ा जो तीर है ना वो मारा गया है इस लेटर में। उसमें कहा गया है कि मुझे कहा गया कि भाईजान आसिफ अली जरदारी के खिलाफ बयान दे, वादा माफ गवाह बन माजी में, लेकिन मैंने इनकार किया, ना मैं नहीं बढ़ाऊंगा। फिर मुझे कहा गया जब बुरा टाइम आया मियां नवाज शरीफ पर, तो फिर मुझे कहा गया कि हुण मियां नवाज शरीफ के खिलाफ वादा माफ गवाह बन, तो फिर मैं क्या, मैं नहीं बनाऊंगा। अब मुझे कहा जा रहा है कि इमरान खान के खिलाफ वादा माफ गवाह बनो, अलकादर ट्रस्ट में $190 मिलियन पाउंड स्टर्लिंग में और 400 अरब रुपया जो सुप्रीम कोर्ट वाला जुर्माना है। शहजाद अकबर, वो जो मिर्जा भाग गया जो मुल्क से बाहर, बेग, शहजाद बेग और इमरान खान के खिलाफ, आदम खान के खिलाफ, इन लोगों के खिलाफ वादा माफ गवाह बनो, तो फिर पाकिस्तान आ जा। तो मैं नहीं बनाऊंगा। हालांकि आप जानते हैं कि अलकादर ट्रस्ट में अगर इमरान खान मुजरिम है या मुल्जिम जो भी कह दे, बुशरा बीबी इन्वॉल्व है, वो फरागोगी इन्वॉल्व है, तो मलिक रियाज और उसका मुंडा अहमद अली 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 जिनकी मलिक अहमद अली, वो भी उतना ही इन्वॉल्व है। मुकदमा उन पर भी उतना ही है, और वो कह रहा है कि मुझ पर प्रेशर डाला गया कि जी तू वादा माफ गवाह बननी तो तेरी खैर नहीं हैगी, इसलिए मैनू मुल्क तो नसना पिया और मैं दुबई जाके डेरे ला लेते, मैं गवाही नहीं दवांगा इमरान खान के खिलाफ। पर इल्तजाएं हैं, बहुत सारे दुखड़े जो हैं वो शेयर किए हैं इस लेटर में या इस मैसेज में मलिक रियाज ने। मलिक रियाज की खलासी फिर भी नहीं हो रही, इस लेटर के बावजूद नहीं हो रही। जो लोग बेरोजगार हुए हैं बहरिया टाउन में, हमें दुख है, उनका तकलीफ है। किसी का चूल्हा ठंडा हो, किसी को नौकरी से फायर किया जाए, बंदे मारने वाली गल ही होंगी है ना। ये फायर भी वही है भाई कि बंदा बस फाइनेंशियली मर गया तो मर गया, हमें तकलीफ है इस बात की। लेकिन दूसरी तरफ ये सोचा जा रहा है कि ये जो मुलाजमीन हैं इनमें से अक्सरियत तो वो है, हाँ, एक्स सर्विसमैन कह लें या कुछ भी, अंबार लगे हुए हैं मिलिट्री के पेंशन याफ्ता लोगों के, तो उनकी तनख्वाहों का कोई मसला नहीं। ये इस तरह की भी बातें हो रही हैं। लेकिन मलिक रियाज की इस चीख का, इस फलक शिगाफ चीख का, इस दर्दमंदाना अपील का दूसरी तरफ असर होता नजर नहीं आ रहा। क्योंकि पाजी मैं आपको एक बात बता दूं कि गरीब की जो आह होती है ना, आह अर्श हिला देती है। कितने गरीब होंगे, कितने बेबस, कितने कमजोर, कितने लाचार वो किसान, वो छोटे छोटे जिम्मेदार, वो मामूली बेचारे फाइलर्स की कुछ नहीं किया मलका तू लोगों के नाल यार।
تو یہ بددعائیں ہیں بھائی، سیدھی بات ہے. اور ملک صاحب کو اب بھی کفارہ ادا کرنا چاہیے. یہ دسترخوان لگا کے نا، بیریا ٹاؤن دسترخوان، بیریا دسترخوان، یا چند سکول بنا کے، یا کوئی ایک آدھ ہاسپٹل بنا کے یہ کفارے ادا نہیں ہوتے. آپ نے کہا تھا ملک صاحب کہ میری جتنی آمدن ہے نا، اس کا 50% میں غریبوں کے نام کرتا ہوں. نہیں کیتا پاجی، غریبوں دے ظلم تے بتھیرے ہوئے ہوں گے، لیکن اس طرح کے جھوٹے وعدے آپ نے بہت کیے. اور غریبوں کی آہ سے ڈرنا چاہیے ہم سب کو، اور سکون مانگنا چاہیے، رب کی رحمت اور برکت مانگنی چاہیے اپنے کاروبار میں، اپنی نوکری میں، اپنے بزنس میں، اپنے زندگی کے ہر طرح کے معمولات میں. جس دوست نے ابھی تک میرا یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا، ان سے یہی گزارش ہے کہ بھائی جان ہم آپ کے لیے دعائیں کرتے ہیں. او میرے پراؤ، میری بھنوں، میں تیرے واسطے دعا کرتا رہنا. اب میرے ویورز ہے لیکن میرا ولاگ دیکھ کے ایسے ہی نکل جاتے ہیں. یار سبسکرائب کر لیا کرو چینل، اس کی بیل شیل مار لیا کرو، بیل آئیکن دبا لیا کرو، جن میں کہنا ہونا ٹلی مار لو، ٹلی ٹرن کر کے لائک ضرور کیا کریں ولاگ کو، ویڈیو کو. نہیں اچھا لگتا تو ڈس لائک کرتے ہیں، لیکن انگلی سے ہلاؤ نا یار. اور آپ کے کامنٹس مجھے چاہیے ہوتے ہیں، مجھے ان سے رہنمائی ملتی ہے. اللہ حافظ.